کھولے جا رہے ہوں گے رب کی بارگاہ میں، جو دنیا سے لے کر کے وہاں لوگ پہنچے، اور نیکیاں کیا ہیں، برائیاں کیا ہیں، وہ سب رب کے سامنے کھول کر کے رکھا جائے گا۔ تو اسی موقع کی تصویر کشی حضور اعلیٰ حضرت صاحب جو اللہ کرتے ہیں اور بیان فرماتے ہیں کہ خدا آج کی مبارک رات جسے ہم اولاد شب برات کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں، یہ شعبان المعظم کی 15ویں شب چل رہی ہے، جس میں رب عز و جل اپنا خاص فضل و کرم امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر فرماتا ہے، اور اس مبارک رات میں غروب آفتاب سے لے کر کے طلوع فجر تک مکمل ندائیں آتی رہتی ہیں، صدائیں آتی رہتی ہیں، ہے کوئی بخشش کا طلبگار جسے آج کی رات بخش دیا جائے۔ یہی وہ رات ہے جس کے تعلق سے بیان ہو رہا ہے کہ ہے کوئی بخشش کا طلبگار جسے آج کی رات بخش دیا جائے، ہے کوئی گناہوں سے مغفرت طلب کرنے والا جس کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے، ہے کوئی آج کی رات اپنی روزی میں برکت کی دعائیں کرنے والا جس کی روزیوں میں برکتیں دے دی جائے، ہے کوئی درازی عمر کی دعا مانگنے والا جس کے عمر کو لمبا کر دیا جائے، جس کے عمر کو دراز کر دیا جائے، ہے کوئی عقبہ اور دنیا کی خیر مانگنے والا اس کو دنیا اور آخرت کی خیر عطا کر دی جائے، اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا کر دی جائے۔ یہ غروب آفتاب سے لے کر کے طلوع فجر تک مکمل یہ صدا جاری رہتی ہے، اور آج کی رات اللہ رب العزت کے مقرب فرشتے اس دنیا میں گھومتے ہیں، گشت کرتے ہیں، سیر کرتے ہیں، اور وہ جا جا کر کے دیکھتے ہیں کون آج کی رات عبادت کر رہا ہے اور کون آج کی رات سو رہا ہے۔ وہ سب تفصیل لکھ کر کے رب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ اے پروردگار عالم، رات کو ہم گھومے، گلی کوچوں میں ہم پھر کر کے دیکھے، فلاں فلاں تیرے بندے تیری یاد میں رو رہے تھے، تیرے محبوب کی یاد میں
आंसू बहा रहे थे, अपने गुनाहों से नाज़िम व शर्मसार थे, अपने गुनाहों से तौबा कर रहे थे। ऐ रब गुलाम नमाज सो रहे थे, लेकिन गुलाम जग करके अपनी नींदों को कुर्बान करके तेरी रहमत की तरफ थे, जन्नत की तरफ थे, दोज़ख के भयानक भड़कते शोरों से पनाह मांग रहे थे। ऐ रब ये है, ये तेरे बंदे गुलाम अल्लाह रात में जग करके तेरी इबादत में मसरूफ थे। कोई सजदे में था, तो कोई रुकू में था, कोई क़याम में था, कोई तिलावत कलाम कर रहा था, कोई तस्बीह के गाने गा रहा था, कोई तेरी पाकी बोल रहा था, कोई तुझे सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल अज़ीम की सदा लगा करके याद कर रहा था, कोई तुझे सुकून कह के याद कर रहा था, कोई तुझे जोश कह के याद कर रहा था, कोई तुझे ग़फ़ार कह के गिरा रहा था, कोई तुझे शैतान कह के याद कर रहा था, कोई तुझे रहीम कह के गिरा रहा था, कोई तुझे जलील कह के गिरा रहा था। तो रब फरमाता है, ऐ मेरे प्यारे फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने उन सब बेगारी करने वाले बंदों के गुनाहों को उस रात के सदके में माफ कर दिया, मैंने उन्हें सभी को बख्श दिया, मैंने माफ कर दिया। इसीलिए इस रात का नाम लैलतुल मग़फ़िरत भी रखा गया है, यानी बख्शिश की रात, मग़फ़िरत की रात। और शबे बरात इसे कहते हैं, सब का माना रात और बरात के माने छुटकारा के, यानी इस रात बंदा गुनाहों से छुटकारा पाता है, नेकियों का हक़दार करार दिया जाता है। तो परवरदिगारे आलम ने ये अजीम नेमत उम्मते मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई, जिसे ऐसी मुबारक रात अता फरमाई जिसमें की मुकम्मल तरीके पर गुरूब आसमान से लेकर गुरूए फज्र तक उसके रहमत के दरवाजे खुले होते हैं। और रब इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे बंदे पुकार के तो देख जरा, तू एक कदम मेरी बारगाह की जानिब बढ़ाएगा, मैं 70 कदम तेरी तरफ बढ़ूंगा, तू एक कदम मेरी बारगाह की जानिब उठा के चलेगा, मैं 70 कदम तेरे आगे बढ़ूंगा, मैं तेरे पास 70 कदम चल करके आऊंगा। रब चलने से पार है, लेकिन उसकी रहमतें आवाज दे रही है कि ऐ मेरे बंदे तू एक मरतबा मुझे याद करके गिराएगा, मैं तुझे 70 मरतबा ऐ मेरे बंदे कह करके गिराऊंगा। ऐ मेरे बंदे बता तेरी हालत क्या है, बता तेरी जरूरत क्या है, आखिर किस लिए दुआ कर रहा है। बंदे ने अर्ज़ किया, मौला आज तेरे गुनाहों माफ करे, परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता, ऐ मेरे बंदे तूने मेरी रहमत को आवाज़ दी है, तूने मेरे करम को पुकारा है, तूने मेरी गवारी का वसीला लिया है, तूने मेरे सत्ताई को पुकारा है, और इस मुबारक रात को पुकारा जिसमें भी मेरे नाम की बारिशें मूलधार होती है। ऐ मेरे बंदे मायूस न होना, आज तक तेरी बारगाह से न उम्मीद कोई वापस नहीं गया, कोई खाली दामन मेरी बारगाह से लौटा नहीं, कोई ना उम्मीद आज तक मेरी बारगाह से वापस नहीं हुआ। ऐ मेरे बंदे जहाँ मैंने तेरी सदा को सुन लिया, तेरे गुनाहों को माफ कर दिया। उसकी करम आवाज देती है, उसकी रहमत आवाज देती है आज की मुबारक रात में। और याद रखो, इस रात को जो हम मनाते हैं, जहाँ ये शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात है, वही